मोहब्बत की जरूरत पाठ 12। और अम्मी जाके सो गई और फिर मेरी बहन मेरे पास आई। मुझे कहा, यूसुफ, मुझे सब पता है कि अम्मी रोज रोज बीमार क्यों हो जाती है। ये जुमला सुनकर तो मेरे पैरों तले जमीन ही निकल गई। मैंने कहा, कनीज, क्या कहना चाहती हो, जरा खुल के कहो। वो कहने लगी, भाई, और नहीं तो क्या, ये जो दवाई आप अम्मा को खिला रहे हैं, इस दवाई का मुझे पता है ये क्यों खाते हैं। आप सिर्फ मुझे ये बताओ, ये अम्मी की हालत आपने की है या किसी और ने। मेरी बहन अब मुझ पे शक करने लगी थी। मैंने कहा, क्या हुआ, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है? ऐसी कोई बात नहीं है जैसा तुम सोच रही हो। उसने कहा, भाई, मुझे सच सच बताएं, ये दवाई अम्मी क्यों खा रही है? इस हालत का जिम्मेदार कौन है, आप हो या कोई और? फिर मैंने अपनी बहन को झूठ बोला। मैंने कहा, कनीज, मुझे नहीं पता यह दवाई किस चीज की है। अम्मी ने कहा तो मैं बस ले आया। मुझे तुम बताओ, ये किस चीज की दवाई है? मेरी बहन कहने लगी, भाई, आप इतने भी बच्चे ना बने, आपको सब पता है। मैंने कहा, वाकई कनीज, मुझे कुछ नहीं पता, तुम मुझे बताओ ये किस चीज की दवाई है। फिर उसने कहा कि भाई, ये दवाई उसे पठान ने दी थी जब उसने पहली दफा खाई थी। उसके साथ भी ये सब कुछ हुआ था। उससे बहुत तकलीफ महसूस हो रही थी, इसीलिए तो ये दवाई खाते हैं। उसकी तकलीफ दूर हो गई। अब अम्मा को भी शायद यही तकलीफ हो रही है। मैंने कहा, मुझे नहीं पता, तुम जाओ, जाके सो जाओ। मेरी बहन कहने लगी कि मैं फिलहाल तो जाके सो जाती हूँ। अगर अम्मा की तबीयत के जिम्मेदार आप ही हुए तो फिर आपके साथ अच्छा नहीं होगा, यह आपने सोच लेना है। मैंने कहा, क्या हुआ कनीस, तुम्हारा दिमाग तो ठीक है, मैं अपनी माँ के साथ ऐसा करूंगा? तुम सोच भी कैसे सकती हो? उसने कहा, अपनी बहन के साथ तो कर लिया है उस दिन, बाकी माँ के साथ नहीं कर सकते। तुम कर सकते हो, बस ये ध्यान करना कि मुझे पता ना लगे। अगर मुझे पता लग गया कि तुम अम्मा के साथ ऐसा करते हो तो फिर ये जो तुम कराची सेटल होने के ख्वाब बुन रहे हो ना, फिर इनको भूल जाना, मैं सब कुछ तोड़ दूंगी। मैंने कहा, कनीस, क्या मतलब है, खुल के जरा बोलो। मैं अपनी बहन के दिल की बात जानना चाहता था कि वो किस हद तक जा सकती है। उसने कहा, भाई, आपके लिए अच्छा यही है कि आप अम्मी से दूर ही रहें। आप हमें अब्बू से दूर तो लेके आ ही गए हैं, लेकिन आप अम्मी से दूर रहें। अगर आप अम्मी के नजदीक गए तो मैं फिर सबको बता दूंगी कि आपने अम्मी के साथ क्या किया है। और फिर जो दावेदार आप बने घूम रहे हैं ना, वो जमीनों के, वो आपके ख्वाब तोड़ने में 1 मिनट भी नहीं लगेगा मुझे। उसकी बात थी तो ठीक, अगर ये बात हमारे मुआशरे में पता चल जाती तो मुझे तो जमीन क्या, कुछ और ही मिलता जिसका मैं तस्वुर भी नहीं कर सकता। अब मेरी बहन ने मुझे डरा दिया था। अब मैं अपनी बहन के बारे में सोच रहा था कि उसको किस तरह ठिकाने लगाऊं, क्योंकि उसने मुझे बहुत ही खुली ढुली धमकी दे डाली थी और एक न एक दिन मैं उसके हाथ तो लगने ही वाला था। वो बाहर चौधरी और दुनिया वालों को बता देगी तो मेरे साथ क्या होगा। अब यही सोचते सोचते मेरे चेहरे की हाइयां उड़ गई। मैं अपने बिस्तर पे सोया, सारी रात यही सोचता रहा कि मैं अपनी बहन के साथ क्या करूं। और फिर सुबह होते होते मैंने एक बहुत ही खतरनाक प्लान तैयार किया। मेरा प्लान ए तो यह था कि मैं कराची सेटल होते ही अपनी बहन की शादी करवा दूं, जो भी हाथ आए, नशई से, जुआरी से, या चाहे उस पठान से क्यों नहीं। अगर तो मेरी बहन ने शादी ना की तो मुझे अपनी बहन को अपने रास्ते से हटाना ही पड़ेगा, फिर मैं उसे हमेशा के लिए ऊपर ही भेज दूंगा। ये प्लान बी था। ये प्लान बना के और फिर सुबह की अजानों के बाद मैं भी सो गया और मेरी आंख लग गई। सुबह पता ही नहीं लगा 8 बज गए और काशिफ आ गया मुझे उठाने। मुझे कहा, भाई, आप नाश्ता कर लें और फिर चलते हैं, बैंक अकाउंट खुलवाते हैं। शाम को चल के चौधरी के पास से हम वो 1 करोड़ रुपए भी ले आएंगे और फिर हम कल कराची की तैयारी करते हैं। मैंने कहा, चलो ठीक है काशिफ, तुम जाओ नाश्ता करो, मैं अभी उठता हूँ। और फिर मैं उठा, हाथ मुंह धोया और फिर मैं आके अम्मी के साथ बैठ गया और फिर मैंने अपनी अम्मा को सारी तफसीलात बताई कि आज हमें इतना पैसे मिलने वाले हैं और हम कल ही काशिफ और मैं कराची चले जाते हैं। आप लोगों के लिए कोई अच्छा सा घर ढूंढते हैं और उसका टोकन भी दे आते हैं और फिर मैं आऊंगा, बकाया पैसे भी, और आप सब लोगों को हम कराची ले जाएंगे
اور میں اپنی امی سے یہ بھی بات کر رہا تھا کہ کراچی چل کے میں کاروبار کیا کروں، کیونکہ اگر ہم نے کراچی جا کے کوئی بھی کام نہ کیا تو بھلے یہ جتنے ہی پیسے تھے ایک نہ ایک دن تو ختم ہو جانے تھے، اور ایسا میں ہرگز ہونے نہیں دے سکتا تھا۔ پھر میری امی کہنے لگی، ہاں یوسف، یہ دھیان رکھنا کوئی نہ کوئی کام تو تم دونوں بھائیوں کو کرنا ہی پڑے گا، ورنہ یہ سارے پیسے ختم ہو جائیں گے اور ہم کہیں کے نہیں رہیں گے۔ کافی سوچ وچار کرنے کے بعد پھر ایک آئیڈیا میرے دماغ میں آیا۔ میں نے کہا، امی، میں اور کوئی کام نہیں کر سکتا، کیونکہ کوئی بھی کام سٹارٹ کرنے کے لیے اس کا تجربہ ہونا لازمی ہے، اور آپ تو جانتی ہیں میں نے ساری زندگی دکان ہی چلائی ہے۔ تو ہم ایسا کرتے ہیں کہ کراچی چل کے کوئی سپر مارکیٹ کا بہت بڑا سٹور کھول لیتے ہیں، جس طرح امتیاز کا ہوتا ہے یا بن ہاشم کا ہوتا ہے۔ ہم وہاں پہ بہت سارے لوگ رکھ لیں گے اور اس کو ہینڈل میں کروں گا، اور بہت اچھا کاروبار ہے اور اس کا تجربہ بھی مجھے ہے۔ میں کاشف کو بھی اپنے ساتھ سیٹ کر لوں گا۔ اور پھر میری امی کہنے لگی، سپر سٹور کھولنے میں کتنا خرچہ آئے گا یوسف؟ میں نے کہا، امی، سپر سٹور کھولنے کے لیے تو جتنا بھی پیسے ہوں کم ہے، لیکن یہ ہے کہ 4 سے 5 کروڑ پہ خرچہ ہوگا اور ہم ایک اچھا سا سپر سٹور کھول لیں گے۔ میری امی کہنے لگی، کیا تو 5 کروڑ کی ایک پرچون کی دکان کھولے گا؟ میں نے کہا، امی، وہ پرچون کی دکان نہیں ہوتی، وہ ایک سٹور ہوتا ہے۔ جب وہ چلنا سٹارٹ ہوگا تو ہم اتنا پیسے 1 سال میں ہی نکال لیں گے۔ پھر میری امی کہنے لگی، چلو یوسف، جو بھی تمہارا دل کرے تم وہ کام کر لو، لیکن نقصان مت کرنا۔ میں نے کہا، امی، آپ بے فکر ہو جائیں، بس میں یہی کام کروں گا۔ اور پھر امی نے کہا کہ اپنے چھوٹے بھائی سے بھی مشورہ کر لو، کیونکہ اس کا بھی تو حصہ بنتا ہے۔ میں نے کہا، ٹھیک ہے امی۔ پھر میں نے اپنے چھوٹے بھائی کاشف کو بلایا، میں نے اپنا یہ آئیڈیا اس کے ساتھ شیئر کیا۔ وہ بھی کہنے لگا، ہاں بھائی، یہ بہت اچھا کاروبار ہے، کراچی میں اس کام کی بہت ڈیمانڈ ہے۔ جہاں جہاں پہ بھی سپر سٹور بنے ہوئے ہیں وہاں تو بہت ہی رش ہوتا ہے، اور رش ختم ہی نہیں ہوتا۔ بالآخر پیسے آنے سے پہلے ہی ہم نے یہ بھی سوچ لیا تھا کہ اس پیسے سے کیا کرنا ہے۔ پھر میں نے کہا، امی، آج مجھے اپنا بینک اکاؤنٹ کھلوانا ہے، تاکہ شام کو چودھری سے میں 1 کروڑ روپے لے کے آؤں گا تو اس بینک میں جمع کرا دوں گا۔ میری امی کہنے لگی، چلو ٹھیک ہے، ناشتہ تو کر لو۔ پھر ہم سب نے مل کے ناشتہ کیا، اور پھر میں بائک نکال کے باہر آ گیا۔ ہمارے گاؤں سے شہر تھوڑا سا ہی دور تھا۔ ہم دونوں بھائی گئے شہر، وہاں پہ ہم نے بینک اکاؤنٹ کھلوایا، اور پھر ان کو بتایا بھی کہ ہمارے پاس اتنے پیسے آنے والے ہیں، وہ ہم اسی میں جمع کرائیں گے۔ پھر اس بینک کے مینیجر نے ہم دونوں بھائیوں کی بہت خدمت کی، چائے بھی پلائی۔ میں نے جیسے ہی پیسوں کے بارے میں بتایا کہ میرے پاس 6-7 کروڑ روپے آنے والے ہیں، تو بینک میں بیٹھی ایک ریسیپشن پہ ایک لڑکی مجھے بہت ہی غور سے دیکھ رہی تھی، اور مجھے آنکھوں سے اشارے بھی کر رہی تھی، یعنی کہ وہ گرین سگنل دے رہی تھی۔ شاید وہ میرے پیسوں کا اثر تھا۔ پھر میں نے دل میں سوچا کہ یہ لائن پہ آ رہی ہے تو کیوں نہ اس کو بھی لے لیا جائے۔ پھر میں گیا اس لڑکی سے معلومات لینے لگا۔ میں نے کہا، میڈم، آپ اس بینک میں کیا کام کرتی ہیں؟ اس لڑکی کا نام رخسانہ تھا۔ اس نے مجھے بتایا کہ جو بینک سے گاڑیاں لیتے ہیں نا لون پہ، وہ گاڑیاں میں ہی دیتی ہوں۔ پھر میں نے اس سے کہا کہ مجھے گاڑی بھی چاہیے ہوگی۔ ظاہر ہے اگر میں کراچی میں 4-5 کروڑ کا سپر سٹور بنا سکتا ہوں تو مجھے گاڑی تو لازمی چاہیے ہوگی۔